नए एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी, दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कननामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। यार अब जमाना मुझको मिटाता है किस लिए, लोहे जहां पे हरफे मुकर्रर नहीं हो। सब कहाँ कुछ लालो गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरत होगी कब नहा हो। दिल भी तो है ना संगो खिश्त। गालिब उर्दू क्लासिकल रवायत के वो शायर हैं जिन्होंने अपनी गजलों में सबसे पहले हमें रोजगार की तरकीब रोशनास कराई। कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। अजीम शायर मिर्जा गालिब को उनके यौम पैदाइश के मौके पर ETV उर्दू का खिराज अकीदत। देखिए खास प्रोग्राम तेरा बयान गालिब 27 दिसंबर बरोज जुमा रात 10:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। वहदत पे तेरी हर्फ दुई का ना सके, वहदत पे तेरी हर्फ दुई का ना सके। आईना क्या मजाल तुझे मुँह दिखा सके, आईना क्या मजाल तुझे मुँह दिखा सके। दोस्तों, हमारे डाइस पर एक ऐसी बावकार शायरा मौजूद है जिसने अपने तरन्नुम और तगज़्ज़ुल और गजलों और गीतों की ताजगी की बुनियाद पर शोहरतों और मकबूलियतों की बुलंदी पर वो पहुंच चुकी है। मैं यूनाइटेड किंगडम में मुकीम सुल्ताना मेहर के इन शेरों से मोहतरमा अंजुम रहबर को आवाज दे रहा हूं कि जो दानिश्वर खजा को बांझ कहते थे वो झूठे थे। खजा का आईना टूटा तो हर किरची में बूटे थे, और यहीं झुलसे बदन चटके यहीं प्यासों ने जान दी थी। इसी सहरा में आबे सर्द के चश्मे भी फूटे थे। तुम्हें इनकार गुलशन में कदम तुमने नहीं रखा, मैं कैसे मान लूं कलियां गलत थी फूल झूठे थे। मोहतरमा अंजुम रहबर माई पर एक मतलब 2 शेर सुनेगा। चाहे जिस नाम से भी पुकारो मुझे, चाहे जिस नाम से भी पुकारो मुझे, चाहे जिस नाम से भी पुकारो मुझे, जिंदगी हूँ तुम्हारी गुजारो मुझे, जिंदगी हूँ तुम्हारी गुजारो मुझे। अर्ज करती हूँ ये शेर। अपने घर में हूँ चारों तरफ आईने, गजल का शेर। अपने घर में हो चारों तरफ आईने, मैं सवारूं तुम्हें तुम सवारो मुझे, मैं सवारूं तुम्हें तुम सवारो मुझे। और ये शेर अंजुम पढ़ती है महाभारत से लेकर रामायण से लेकर महाभारत तक। किसी भी मजहब की बात करें, औरत औरत है। ये शेर सुनाती हूँ। मैं तुम्हारी नजर
मैं तो एक खेल हूँ. सुने. मैं तुम्हारी नजर में तो एक खेल हूँ, चाहे जीतो मुझे चाहे हारो मुझे, चाहे जीतो मुझे चाहे हारो मुझे, जिंदगी हूँ तुम्हारी गुजारो मुझे. इसके बाद सीधे सीधे एक गजल के चंद शेर आपको सुनाना चाहती हूँ. गजल का मतलब समाप्त फरमाइए. और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी, देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी. मैं महसूस करके मैंने शेर लिखे, तो आप भी जरा एहसास को जिंदा कीजिए. देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी. अब ये शेर मैं किसको नज़्म करना चाहती हूँ, कहाँ तक पहुँचाना चाहती हूँ, आप समझेंगे. लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं. शेर सुने. लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं, लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं, क्या कोई मेरी तरह भी है दीवानी तेरी, क्या कोई मेरी तरह भी है दीवानी तेरी. और शेर सुनाती हूँ. मैं अगर होठ भी सीलूं तो मेरी खामोशी, मैं अगर होठ भी सीलूं तो मेरी खामोशी, मैं अगर होठ भी सीलूं तो मेरी खामोशी, सारी दुनिया को सुना देगी कहानी तेरी, सारी दुनिया को सुना देगी कहानी तेरी. और अंजुम के ये दो शेर आप सबको नज़्म करती हूँ. राजमहलों में कनीजों का रहा है कब्जा, खंडवा वालों शेर अर्ज़ करती है अंजुम. राजमहलों में कनीजों का रहा है कब्जा, राजमहलों में कनीजों का रहा है कब्जा, और जंगल में भटकती रही रानी तेरी, और जंगल में भटकती रही रानी तेरी. और ये शेर मोहतरम हनफी साहब यहाँ बैठे हुए हैं, मेरे बुजुर्ग बैठे हैं, बहुत डरते डरते पढ़ती हूँ, आप तक पहुँचाना चाहती हूँ. मेरे फूलों में महकता है पसीना तेरा. सुनेगा शेर. मेरे फूलों में महकता है पसीना तेरा, मेरे फूलों में महकता है पसीना तेरा, मेरे हाथों में खनकती है जवानी तेरी, मेरे हाथों में खनकती है जवानी तेरी, देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी. अंजुम का ये गीत आप सबको नज़्म करना चाहती हूँ, देखिएगा. जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान. हिंदुस्तान की बात कर रही हूँ मैं. जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान. जीना है दुश्वार यहाँ पर मरना है आसान, ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान. जीना है दुश्वार यहाँ पर. अब पहला बंद. जो लोग कहते हैं कि हिंदी हिंदुओं की जबान है और उर्दू मुसलमानों की जबान है, नहीं नहीं, मैं कहती हूँ कि उर्दू मोहब्बतों की जबान है, किसी की नहीं है, ना तो मुसलमानों की जबान है, हमारी अपनी जबान है. मैं बंद मुलाहिजा फरमाइश करती हूँ. भाषाएं भी हुई सियासी गुंडों का हथियार,
भाषाएं भी हुई सियासी गुंडों का हथियार। तुलसी मीर कबीर की कीमत 2 पैसे में 4। तुलसी मीर कबीर की कीमत 2 पैसे में 4। फुटपाथों पर भटक रहे हैं गालिब और रस खान। ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। और अगला बंद, बहरे बैठे सुने दादरा गूंगे गीत सुनाए। सरकार किसी की भी हो, अर्ज करती हूँ, बहरे बैठे सुने दादरा गूंगे गीत सुनाए। पागल सबकी करे पैरवी अंधे चित्र बनाए। पागल सबकी करे पैरवी अंधे चित्र बनाए। चोर उचक्कों का होता है रोज यहाँ सम्मान। यह है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। यह है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। अगला बंद और सुनाती हूँ। सिंबल प्रतीकों के माध्यम से बात करती हूँ। रंगों को आप जानते हैं कि पीला रंग किसका है और हरा रंग किसका है। अंजुम का ये बंद समाप्त फरमाइए। फूलों जैसे होठों पर भी जहर भरी नफरत है। मेरे बच्चे छोटे छोटे भाई बैठे हुए हैं, बेटा सुनो। फूलों जैसे, हम नई नस्ल को क्या देना चाहते हैं? फूलों जैसे होठों पर भी जहर भरी नफरत है। बिजली के खंभों पर पीली और हरी नफरत है। बिजली के खंभों पर पीली और हरी नफरत है। लाल रंग में डूब गए हैं सब खादी के थान। यह है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। यह है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। और देखिएगा आखिर बंद, भोपाल रहती हूँ, समाप्त फरमाइएगा। बल्कि यूं कहूं कि पूरे हिंदुस्तान में हम रहते हैं, अर्ज करती हूँ। सबसे ऊंचे लोग हैं वो जो कुर्सी के बंदे हैं। अगर ऐसे लोग हैं तो मुझे माफ फरमाएं, सच कड़वा होता है लेकिन कहना चाहिए। सबसे ऊंचे लोग हैं वो जो कुर्सी के बंदे हैं। कैसा मंदिर कैसी मस्जिद सब इनके धंधे हैं। कैसा मंदिर कैसी मस्जिद सब इनके धंधे हैं। ठोकर में ईमान है इनकी जेबों में भगवान। ये है हिंदुस्तान प्यारा हिंदुस्तान। ये है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। और आखिर बंद, अपने नौजवान भाइयों को नज़ करती हूँ, बुजुर्गों को सबको नज़ करना चाहती हूँ। हालात कहाँ से कहाँ आ गए, अर्ज करती हूँ। नोटों की पटरी पर चलती है वोटों की रेल। यही तो हो गया सब कुछ, हम इतने बेहस हो गए। नोटों की पटरी पर चलती है वोटों की रेल। जो बेरोजगारी, नौजवान भाइयों सुनो, नोटों की पटरी पर चलती है वोटों की रेल। बीए पास मिले चपरासी मंत्री चौथी फेल। नोटों की पटरी पर चलती है वोटों की रेल। बीए पास मिले चपरासी मंत्री चौथी फेल। दीवारों पर यहाँ लिखा है समय बड़ा बलवान। यह है हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान। बहुत अच्छी, वाह वाह। ये तुम्हें खबर नहीं तनवीर, अहले महफिल को ये इंतजार के पल बेकरार करते हैं। अब इनके सब्र का तुम और इम्तहान न लो। चले भी आओ, चले भी आओ, चले भी आओ कि सब इंतजार करते हैं। जनाब तनवीर गाजी अगर सादा सा मतला आपकी बड़ी समातों के हवाले अर्ज किया है दोस्तों के स्टेज पे बैठे हुए शोरा कराम को। कहा है दोस्तों के मेरे अकेले उदास घर में, मेरे अकेले उदास घर में, मेरे अकेले उदास घर में वफा की खुशबू लुटाने आए। वाह वाह।
میرے اکیلے اداس گھر میں वफा की खुशबू سنیں حضرات تمام حضرات شریک ہوں کہ میرے اکیلے اداس گھر میں میرے اکیلے اداس گھر میں وفا کی خوشبو لٹانے آئے میں روز زخمی ہوا کروں گا اگر وہ مرہم لگانے آئے क्या कह میرے اکیلے اداس گھر میں وفا کی خوشبو لٹانے آئے وفا کی خوشبو لٹانے آئے میں روز زخمی ہوا کروں گا میں روز زخمی ہوا کروں گا میں روز زخمی ہوا کروں گا اگر وہ مرہم لگانے آئے. اچھے سے سنیں حضرات, ایک مطلب پیش کرتا ہوں کہ ہوا بن کر میرے پاس آ, ہوا بن کر میرے پاس آ, تجھے خوشبو بنا دوں گا. ہوا بن کر میرے پاس آ, تجھے خوشبو بنا دوں گا. تو کوئی بھی زباں ہو میں تجھے اردو بنا دوں گا. वाह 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 भाई तनवीर क्या ہوا بن کر میرے پاس آ, تجھے خوشبو بنا دوں گا. تو کوئی بھی زباں ہو, تو کوئی بھی زباں ہو میں تجھے اردو بنا دوں گا. ڈاکٹر صاحب اس شعر پہ آپ کی توجہ چاہوں گا. ایک شعر پڑھ رہا ہوں کہ تو کوئی بھی زباں ہو میں تجھے اردو بنا دوں گا. میں تیرے گال سے گرتا ہوا آنسو کا قطرہ ہوں. वाह वाह تو کوئی بھی زباں ہو میں تجھے اردو بنا دوں گا. میں تیرے گال سے گرتا ہوا آنسو کا قطرہ ہوں. میں جس کنکر پہ ٹھہروں گا اسے جگنو بنا دوں گا. वाह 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 میں تیرے گال سے, جی شکریہ شکریہ, میں تیرے, اسی طرح سنتے رہے, بہت اچھا سن رہے ہیں آپ مشاعرہ, کہ میں تیرے گال سے گرتا ہوا آنسو کا قطرہ ہوں. میں جس کنکر پہ ٹھہروں گا اسے جگنو بنا دوں گا. میں جس کنکر پہ ٹھہروں گا اسے جگنو بنا دوں گا. سنے کہ چاند چوکیدار بن کر نوکری کرنے لگا. چاند چوکیدار بن کر نوکری کرنے لگا. نوکری کرنے لگا, اس کے دروازے کے باہر روشنی کرنے لگا. बहुत अच्छे شکریہ حضرت. کہ چاند چوکیدار بن کر نوکری کرنے لگا, اس کے دروازے کے باہر روشنی کرنے لگا. شعر سنے, ایک شعر پڑھ رہا ہوں, دھیرے سے کچھ سیکنڈ بعد سمجھ میں آتا ہے, لیکن اگر آپ کی سمجھ میں آ جائے تو مجھے بتائیں کہ آپ شعر تک پہنچے ہیں. کہ چاند چوکیدار بن کر نوکری کرنے لگا, اس کے دروازے کے باہر روشنی کرنے لگا, اس کے دروازے کے باہر روشنی کرنے لگا. بال کھولے نرم صوفے پر پڑی تھی ایک پری. چاند چوکیدار بن کر نوکری کرنے لگا, اس کے دروازے کے باہر روشنی کرنے لگا. بال کھولے نرم صوفے پر پڑی تھی ایک پری. میرے اندر ایک فرشتہ خودکشی کرنے لگا. क्या कहने بال کھولے نرم صوفے پر پڑی تھی ایک پری. بال کھولے نرم صوفے پر پڑی تھی ایک پری. میرے اندر ایک فرشتہ خودکشی کرنے لگا. میرے اندر ایک فرشتہ خودکشی کرنے لگا. خودکشی کرنے لگا. دیکھیں حضرات, شعر ایک مطلب, ایک شعر کہ اس نے حسین آنکھوں پہ چشمہ چڑھا لیا. اس نے حسین آنکھوں پہ چشمہ چڑھا لیا, چھوٹی سی کائنات پہ پردہ چڑھا لیا. क्या कहने چھوٹی سی کائنات پہ پردہ چڑھا لیا. میرے قدم بھی رک گئے سندور دیکھ کر. اس نے بھی اپنی کار کا شیشہ چڑھا لیا. वाह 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 اور دیکھیے شعر کہ دنیا کی فکر گھل گئی اس کے خیال میں. वाह वाह دنیا کی فکر گھل گئی اس کے خیال میں, جیسے کسی نے دھول ملا دی گلال میں. جیسے کسی نے دھول ملا دی گلال میں, جیسے کسی نے دھول ملا دی گلال میں. ذرے تھے ہم تو خوب پھرے خوشبوؤں کے ساتھ. یہ شعر سنے سب. ذرے تھے ہم تو خوب پھرے خوشبوؤں کے ساتھ, جگنو بنے تو پھنس گئے مکڑی کے جال میں. वाह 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 ذرے تھے ہم تو خوب پھرے خوشبوؤں کے बहुत ساتھ. ذرے تھے ہم تو خوب پھرے क्या خوشبوؤں کے अच्छा ساتھ. है तनवीर. वाह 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 ذرے बहुत تھے ہم खूब. تو خوب پھرے خوشبوؤں کے ساتھ, جگنو بنے تو پھنس گئے مکڑی کے جال میں. جگنو بنے تو پھنس گئے. اور دیکھیں سیاست کے ٹاپک پر کئی شعر پڑھے گئے. میں ایک 4 لائن پڑھ رہا ہوں, لیکن میرے طریقے سے میں نے شعر کہا ہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں نے آپ کی بات کہی تو میرے ساتھ جتنے لوگ ہیں شریک ہوں. کہا ہے کہ ایک اکیلے سفید کپڑے میں
ایک اکیلے سفید کپڑے میں ہر برائی چھپائی جائے گی. کیا کہہ رہے ہیں؟ اب تو چرخے کو شرم آتی ہے, مجھ سے کھادی بنائی جائے گی. ایک اکیلے سفید کپڑے میں, کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک اکیلے سفید کپڑے میں ہر برائی چھپائی جائے گی. اب تو چرخے کو شرم آتی ہے, اب تو چرخے کو شرم آتی ہے, مجھ سے کھادی بنائی جائے گی. اب تو چرخے کو شرم آتی ہے. دیکھیں حضرات, قومی ایکتا کا ایک شعر پڑھ رہا ہوں, لیکن اس طرح بھی کہا جا سکتا ہے قومی ایکتا کا شعر. میں نے کہا ہے کہ تمام شہر کو لنکا بنایا جائے گا. تمام شہر کو لنکا بنایا جائے گا. تمام شہر کو لنکا بنایا جائے گا. ذرا سی بحث کو دنگا بنایا جائے گا. ذرا سی بحث کو دنگا بنایا جائے گا. ہمیں جلاؤ نہ یارو کہ وہ کپاس ہے ہم. ذرا سی بحث کو دنگا بنایا جائے گا. ہمیں جلاؤ نہ یارو کہ وہ کپاس ہے ہم, جسے ملا کے ترنگا بنایا جائے گا. شکریہ. بہت اچھے. جسے اور دیکھیں شعر کے سیاسی صابن سے اپنے کپڑے اجالنے میں لگا ہوا ہے. سیاسی صابن سے اپنے کپڑے اجالنے میں لگا ہوا ہے. سیاسی صابن سے اپنے کپڑے اجالنے میں لگا ہوا ہے. وہ کم نظر دوسروں پہ کیچڑ اچھالنے میں لگا ہوا ہے. واہ واہ. سیاسی صابن سے اپنے کپڑے اجالنے میں لگا ہوا ہے. سیاسی صابن سے اپنے کپڑے اجالنے میں لگا ہوا ہے. وہ کم نظر دوسروں پہ کیچڑ اچھالنے میں لگا ہوا ہے. چلو ہم ہی چل کے اب یہ گرتا ہوا ترنگا سنبھالتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ سیاسی صابن سے اپنے کپڑے اجالنے میں لگا ہوا ہے. وہ کم نظر دوسروں پہ کیچڑ اچھالنے میں لگا ہوا ہے. چلو ہم ہی چل کے اب یہ گرتا ہوا ترنگا سنبھالتے ہیں. ہمارا سیناپتی تو دھوتی سنبھالنے میں لگا ہوا ہے. گر فردوس برروئے زمیں است ہمی استو ہمی استو ہمی است. جموں کشمیر کے ہر واقعے اور ہر پہلو پر ای ٹی وی کی نظر. دیکھیے ای ٹی وی اردو کشمیر روزانہ شام 7 بجے اور صبح 7:30 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. بچوں میں لیپروسکوپی کے ذریعے ایکچولی پیٹ میں اور چیسٹ میں ایکچولی آپریشنز کیسے کر سکتے, کتنا آسانی سے کر سکتے, اینڈ کتنا فائدہ ہوتا ہے بچوں کے لیے اینڈ ماں باپ کے لیے بھی. اس جمعرات آداب ڈاکٹر میں ہماری بات چیت ہوگی بچوں میں ایبڈومن اور چیسٹ میں لیپروسکوپک سرجریز کے بارے میں. ڈائل کیجیے 040-233-13820 اور 233-13380. آداب ڈاکٹر اس جمعرات شام 5 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. ادا کروں نماز مسجد حرام میں ایسا دن آئے میرے اللہ یہ سعادت میرے حصے میں ایک دن آئے. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ای ٹی وی اردو پر پہلی بار مسجد حرام مکہ مکرمہ سے خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ کے روح پرور مناظر کا راست ٹیلی کاسٹ ہر جمعہ دوپہر 3 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. ہوئے انسان سب سوزے محبت کے لیے پیدا
सब सोजे मोहब्बत के लिए पैदा फरिश्ता होते गर होते इबादत के लिए पैदा। नाजरीन आदाब, मैं सायरा बानो प्रोग्राम अक्सर रसोई में आपका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूं और हमेशा की तरह लेकर आई हूं आपके लिए एक नई रेसिपी जिसका नाम है एग बिरयानी। तो आइए सबसे पहले नजर डालते हैं उसमें इस्तेमाल होने वाले मसालों पर। हमें चाहिए उबले हुए अंडे, कटी हुई प्याज, जर्दे का रंग, दूध, हरी इलायची, लहसुन अदरक का पेस्ट, मिर्च का पाउडर, काली मिर्च, चावल, हरी मिर्च, लौंग और नमक। तो आइए शुरू करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। फिर उसमें बिरयानी के अकॉर्डिंग तेल डालेंगे। और जब तेल गरम हो जाएगा तो हम इसमें अंडे फ्राई करेंगे। अंडों को हम डार्क ब्राउन कलर का फ्राई करेंगे। नाजरीन, अंडे को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब अंडे हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको कढ़ाई में से बाहर निकालेंगे। फिर इसी ऑयल में हम प्याज ब्राउन करेंगे। जब प्याज हमारी लाइट ब्राउन हो जाएगी तो हम इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट,